बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल। आज हम जो ये चैनल लेके या ये व्लॉग लेके आपके सामने आए हैं, तो आज की जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर बात करेंगे। ख़ास तौर पे मुल्क की सियासी सूरत हाल और मुआशी सूरत हाल, जो कि इस वक्त सियासी सूरत हाल से ज़्यादा अहम है, इसलिए कि रमज़ान मुबारक का आज ये दूसरा रमज़ान है और दूसरे रमज़ान को ही जो अशिया खुरनोश है उसकी कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। ख़ास तौर पे आम तौर मतलब ये समझा जाता है कि रमज़ान मुबारक में फ्रूट चाट बनते हैं और लोग फलों की तरफ ज़रा ज़्यादा राग़िब होते हैं। वो लोग भी जो कि पूरे साल शायद फल नहीं खाते, रमज़ान मुबारक में कोशिश ये होती है कि रोज़ों की वजह से फलों का इस्तेमाल किया जाए, थोड़ी सी एनर्जी को बहाल करने के लिए, विटामिन्स के लिए। लेकिन नाज़रीन, अब लगता ये है कि ये फल जो हैं ये मुतवस्सित तबके की पहुँच से दूर होते जा रहे हैं। केला, जिसे एक सस्ता फल समझा जाता है इसलिए कि महीने ये 12 महीने साल के मौजूद होता है, केले की कीमतें जो हैं यकम रमज़ान मुबारक से पहले ही तकरीबन 300 रुपये दर्जन पे पहुँची, 400 रुपये दर्जन पे पहुँची और आज के दिन केला 500 रुपये दर्जन पे आम फरोख्त हो रहा है। इसके अलावा जिस फल की आप बात करें वो 400-500 रुपये पर केजी पे चीज़ें बिक रही हैं। समझ से ये चीज़ बाहर है कि आखिर आम लोगों के लिए क्या अब फल भी उनकी दस्तरस में नहीं रहेंगे। पहले आटे की कीमतें बढ़ी, दालों की कीमतें बढ़ी, चावलों की कीमतें बढ़ी, तेल की कीमतें बढ़ी और अब जबकि रमज़ान मुबारक में कुछ लोग जो हैं वो फल खा लिया करते थे, तो अब फलों की कीमतें भी इतनी हो गई हैं कि जो बेचारे मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं या वाइट कॉलर्ड लोग हैं, उनके लिए अब घरों पे फ्रूट चाट खाना भी मुमकिन नहीं रहा है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है, कमिश्नर कराची ने इस हवाले से पूरी लिस्टें भी निकाली और बड़ी सख्ती करने के लिए कहा गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इस हवाले से नोटिस लिया, कमेटियाँ बनाई, तमाम चीज़ें की गई, लेकिन ये तमाम चीज़ें बेसूद साबित हुई। हमारे मुल्क में बड़ी बड़ी ट्रांसमिशंस की जाती हैं, शबीने होते हैं, तरावियाँ पढ़ी जाती हैं, लेकिन अफ़सोस इस बात पे होता है कि एक इस्लामी मुमलिकत होने के बावजूद भी हम रमज़ान मुबारक में सबसे ज़्यादा मुनाफ़ाखोरी करते हैं, सबसे ज़्यादा ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं। हमारी हर शख्स की ये कोशिश होती है कि रमज़ान मुबारक को एक सीज़न समझते हुए, जो कि कारोबारी सीज़न होता है, उसको ये समझते हुए ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा ले। और अफ़सोस ये होता है कि एक तरफ आवाम को जो है वो उनसे ज़्यादा पैसे लेके गिरां फ़रोशी करके पैसे कमाए जा रहे होते हैं, दूसरी जानिब बड़े बड़े दस्तरख़्वान लगाए जा रहे होते हैं, बड़े बड़े लंगर खाने खोले जा रहे होते हैं, लोग राशन बाँट रहे होते हैं। मैं ये पूछना चाहूँगा उन तमाम लोगों से जो कारोबारी हज़रात हैं और इस वक्त ज़्यादा यानी मुनाफ़ाखोरी के लिए या ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं, तो क्या फ़ायदा इस तरीके से पैसे कमाने का कि आप एक तरफ लोगों को परेशान करके उनकी जेबों से पैसे निकाल के पैसे कमाएँ और उसके बाद रमज़ान मुबारक में ज़कात के नाम पे या इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह के नाम पे यही पैसे जो हैं ये आप लंगर खानों में ख़र्च कर रहे हों, यही पैसे आप लोगों को इफ्तारी कराने में ख़र्च कर रहे हों, यही पैसे आप लोगों की मदद करने के लिए, राशन डलवाने के लिए ख़र्च कर रहे हों। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम चीज़ों की कीमतें कम कर लें, रमज़ान मुबारक में यही इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह या ये जो हम काम करते हैं ये आम लोगों के लिए, तमाम लोगों के लिए कर दें, मुनाफ़ा ना कमाएँ। इस एक महीने को अल्लाह का महीना समझ के मुनाफ़ाखोरी ना करें और ताकि तमाम लोग जो हैं वो इस्तिफ़ादा कर सकें। अगर तमाम लोग खुशहाल होंगे तो क्या आपके ख़्याल में इन लंगर खानों पे कोई खाना खाने आएगा? क्या इन इफ्तारी के दस्तरख़्वानों पे कोई इफ्तार करने आएगा? क्या ये ज़रूरत पड़ेगी कि हम लंगर खाने खोलते जाएँ, हम दस्तरख़्वान बढ़ाते जाएँ, हम लोगों को राशन की लाइनों में लगवाते जाएँ, मुफ़्त आटा बाँटने या मुफ़्त आटे के हुसूल में लोगों की जानें चली जाएँ? ये जिस तरीके से चीज़ें हो रही हैं नाज़रीन, मुझे तो बहुत परेशानी है इस बात की कि जिस तरह से लोग जो हैं वो अपने मुआश के लिए फ़िक्रमंद हैं, बीमारियों का भी शिकार हो रहे हैं और ज़हनी परेशानियों का भी शिकार हो रहे हैं। ये तमाम चीज़ें जो हैं एक पॉज़िटिव साइन नहीं है। हम सबको बहैसियत कौम ये सोचना होगा कि किसी एक शख़्स के कुछ करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम सबको ये फ़ैसला करना है कि हम कम से कम रमज़ान मुबारक में इस महीने को मुक़द्दस समझ के और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए अपने तईं जो काम कर सकते हैं, आज से ही अपने आप से इस बात का आगाज़ करें। बहरहाल नाज़रीन, ये तो थी मुआशी सूरत हाल की बात और अब हम कुछ बात करना चाहेंगे सियासी सूरत हाल के हवाले से। इमरान खान को मज़ीद रिलीफ़्स मिलते जा रहे हैं, 5 केसेस में और ज़मानतें हो गई हैं।
جیسے جیسے حکومت کی جانب سے کیسز بنائے جا رہے ہیں عدالتوں کی جانب سے، اسی تیزی کے ساتھ ضمانتیں بھی دی جا رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اب تک عمران خان کی کسی کیس میں گرفتاری جو ہے وہ ممکن نہیں ہو پائی ہے. حالانکہ حکومت کی حت المقتول کوشش رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کو گرفتار کیا جا سکے اور اس کے بعد انہی کیسز میں سے کسی ایک کیس میں سزا دے کے نااہل بھی کیا جائے تاکہ لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے، اور جس طرح نواز شریف صاحب کو نااہل کیا گیا تھا اسی طرح عمران خان کو بھی نااہل کر دیا جائے. اور اس کے بعد اگر پابندی اٹھتی ہے تو دونوں میں سے پابندی اٹھے اور نواز شریف بھی وطن واپس آئیں، عمران خان کو بھی پھر سیاست کا موقع ملے یا پھر الیکشن کی بات کی جائے. آج ایک اہم بات یہ ہوئی ہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی جانب سے خط لکھا گیا ہے، اور یہ خط انہوں نے ملک کے وزیر اعظم شہباز شریف کو لکھا ہے. اور اس خط میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ آئین کو جو ہے نا اس کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے یا آئین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. خاص طور پر ان کا اشارہ جو ہے وہ الیکشن کے ملتوی ہونے پہ ہے یا مؤخر کرنے پہ ہے. اس حوالے سے صدر مملکت کا یہ خط اہمیت کا حامل ہے، اس لیے کہ صدر مملکت جو ہیں وہ اس مملکت کے صدر ہیں اور جو ہماری آرمڈ فورسز ہے اس کے چیف کمانڈر ہیں، سپریم چیف تمام چیزوں کے، چاہے علامتی عہدہ ہی صحیح لیکن صدر مملکت ہیں. اور اس حوالے سے ریاست کے سربراہ ہیں، اس لیے جو ہے وہ ان کا خط اہمیت کا حامل ہے. ان کی ایک کانسٹیٹیوشنل یعنی آئینی ذمہ داری ہے. ان کی دستخط کے بغیر جو ہے نا وہ کوئی قانون پاس نہیں ہوتا، چاہے 3 مہینے کے بعد یا 3 دفعہ ان کے واپس کرنے کے بعد وہ خود قانون کا حصہ بن جائے، لیکن 3 دفعہ کم از کم صدر کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس قانون پہ سائن کیے بغیر یا بل پہ سائن کیے بغیر واپس کر سکتا ہے. تو ایک بڑا عہدہ ہے، آئینی عہدہ ہے. اور ابھی ہم نے دیکھا بھی کہ انہوں نے صدارتی ایوارڈز جو ہے گزشتہ روز جو سویلین ایوارڈز تھے وہ دیے لوگوں کو. آج فوجی اعزازات کی بھی تقریب ہوئی اور اس میں انہوں نے مختلف اعزازات بھی بانٹے. ناظرین اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. کیا مزید رمضان المبارک کے بعد کوئی بڑا طوفان آنے والا ہے، کوئی بڑی انارکی پھیلنے والی ہے؟ اس لیے کہ ایسا لگتا نہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ خاموش بیٹھیں گے، نہ حکومت جو ہے وہ چین کا سانس لے رہی ہے. اور پھر خان صاحب کی طرف سے جس طرح پیدر پہ ایک سیاسی اسٹیپس لیے جاتے ہیں، حکومت کی جانب سے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی چیزیں کی جاتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ایک محاذ آرائی کا سلسلہ ہے جو کہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. پاکستان کے لیے یہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے، یہاں تک کہ اب عالمی ادارے اور دوست ممالک بھی اس بات پر مصر ہیں کہ اگر پاکستان کو امداد چاہیے، پاکستان کو اسٹیبلٹی چاہیے تو الیکشن کرائیں، نئی حکومت آ جائے اور اس کے بعد اس سے ڈیل کی جائے. کیونکہ اب یہ جو حکومت ہے اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ یہی حکومت جو اس وقت موجود ہے یہ الیکشن جیت کے واپس آ سکے گی، یا ایسی حکومت آئے گی جس کی پالیسیز بالکل ڈفرینٹ ہوں گی. اس لیے IMF وغیرہ یا اور دوسرے ادارے یا ممالک جو ہیں وہ اب پاکستان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں جب تک کہ الیکشن کے بعد نئی حکومت نہیں آ جاتی. تو ناظرین یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا پاکستان میں اگر الیکشن اتنے ہی ناگزیر ہیں تو کیوں نہ تمام پارٹیز بیٹھ کے اور اس بات کا فیصلہ کر لیں کہ کس ڈیٹ کو الیکشن ہونے چاہیے تاکہ پاکستان سے یہ جو سیاسی عدم استحکام ہو اس کا خاتمہ ہو سکے. بہرحال ناظرین یہ جو رمضان المبارک کے دن ہیں یہ بھی بڑے اہم ہیں اور بہت سی چیزوں کا فیصلہ ان دنوں میں بھی ہوگا. لگ رہا ہے کہ کورٹ کی جانب سے بھی کچھ فیصلے آئیں گے، اسٹیپس بھی لیے جائیں گے کچھ خان صاحب کی طرف سے. تو یہ دن جو ہیں یہ بڑے اہم ہیں. اور اگر آپ یاد کریں تو گزشتہ برس بھی جو کچھ ہوا وہ تمام چیزیں رمضان المبارک میں ہی ہوئی. یہ حکومت کی تبدیلی، اسمبلیوں کا ٹوٹنا، اسمبلیوں کا بحال ہونا، کورٹ کے فیصلے، اس کے بعد خان صاحب کو جس طریقے سے نکالا گیا وزیر اعظم ہاؤس سے، جو کچھ ہوا یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ رمضان المبارک میں ہم نے وٹنس کی تھیں. اور ایک دفعہ پھر اب وہی تمام چیزیں ہم دیکھنے جا رہے ہیں کہ اس دفعہ کیا ہوتا ہے. بہرحال اب مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.